अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम मीडिया ट्रायल के साथ मैं हूं इजहार हमीद मेमन। चंद दिन कबल लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पर एक अंधोनाक सानहा हुआ। सानहे के बाद सीसीपीओ लाहौर ने जो बयान जारी किया वो बयान इंतहाई अलमनाक बयान था। सीसीपीओ लाहौर के मुताबिक खातून को रात 12 बजे के बाद मोटरवे के बजाय जीटी रोड पर जाना चाहिए था। इस बयान के बाद मुझे ये लगता है कि पंजाब हुकूमत से बहुत बड़ी गलती हो गई है कि ऐसे बंदे को उन्होंने सीसीपीओ का ओहदा दे दिया है। इस बंदे के लिए जो ओहदा जचता है वो है ट्रैफिक वार्डन का ओहदा, ताकि ये बंदा नाम निहाद सीसीपीओ हर चौक पर ट्रैफिक वार्डन की तरह खड़े होकर तयन करे कि मर्द को किस रास्ते पर जाना है और खातून को किस रास्ते पर, बिलखुसूस खवातीन के वक्त का भी तयन करे कि उन्हें किस वक्त पर किस रास्ते से जाना है। लेकिन इससे भी ज्यादा अफसोस की बात यह है जिस तरीके से हुकूमती वुज़रा, MNAs, MPAs, तर्जुमान सब ने इस बयान का दिफा किया है, इंतहाई शर्मनाक और अफसोसनाक सूरत हाल है। कुछ साल कबल, बल्कि 2 साल कबल, जब नन्ही ज़ैनब का वाकया हुआ था कसूर में, तो शहबाज शरीफ साहब किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हंसे थे या मुस्कुराए थे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस हंसने मुस्कुराने को इंतहाई शदीद तनकीद का निशाना बनाया था। बिल्कुल वो हंसना जो था वो गलत था। लेकिन आज इस हसास तरीन मामले पर जो असद उमर साहब जैसे जिम्मेदार शख्स ने जो रवैया अपनाया है वो भी इंतहाई अफसोसनाक है। आइए सुनते हैं कि असद उमर साहब अपने बयान में क्या कहते हैं। वो एक अलग बात है, लेकिन आप पूछ रहे थे उसके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाए, तो एक्शन किस बात का लेंगे कि आपने अच्छी स्टेटमेंट नहीं दी? नहीं, एक्शन इस बात का नहीं होना चाहिए कि आपने विक्टिम को ब्लेम किया। फिर भाई वो पूछ रहे थे ये कोई कानून की खिलाफ वर्जी नहीं ना। असद उमर साहब, अगर शहबाज शरीफ का तब हंसना गलत था तो आज आपका इस तरह हंसकर जवाब देना भी गलत है। बस इतना ही कहा जा सकता है कि हादसे से बड़ा सानहा यह हुआ कि कोई रुका नहीं हादसा देखकर। आप कम से कम इस मामले की हसासियत को तो पहचानें। इसके बाद बात करते हैं शीरी मजारी साहिबा की। शीरी मजारी साहिबा इस वक्त इंसानी हुकूक की वजीर हैं, लेकिन उन्होंने क्या बेहतर समझा? उन्होंने यह समझा कि इस मामले पर सीसीपीओ का जो भी बयान था उन्होंने एक ट्वीट के जरिए उसको बंद कर दिया। उन्होंने बस ट्वीट के जरिए उसकी मजम्मत की। शीरी मजारी साहिबा, अगर ट्विटर ही चलाना है तो वजारत छोड़ दें, वजारत किसी और अहल बंदे को दे दें। आपको इस वक्त उस मुतासिरा खातून के साथ होना चाहिए था। अब बात करते हैं जनाब उस्मान बुज़दार साहब की, जो कि इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के वजीर आला हैं। उनके लिए मशहूर यह है कि उनसे जो भी सवाल किया जाए उनका जवाब सिर्फ एक ही होता है, वो ये कि हम करेंगे, कमेटी बनेगी, आप देखेंगे। इस हसास तरीन मामले पर जब पूरा पाकिस्तान सरापा एहतजाज है, आप देखें कामरान खान साहब उनसे सवाल क्या करते हैं और उनके जवाब क्या हैं, जरा खुद मुलाहिजा फरमाइए। है, मैं उस गुफ्तगू की बात कर रहा हूँ जो कि गर्दिश कर रही है इस वक्त पूरे पाकिस्तान में, मीडिया में, सोशल मीडिया में, जो कि उमर शेख साहब ने, आपके सीसीपीओ ने की है। आपने क्या इस पर, आपका क्या रद्द अमल है इस गुफ्तगू पे? जी, इस वाक़े के ऊपर हमने एक कमेटी बना दी है जिसके होम सेक्रेटरी इसको लीड कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह इनके तमाम जो पहलू हैं उनको हम इंशाल्लाह ज़ेर गौर लाएंगे और इसका जो रिज़ल्ट होगा फिर हम पूरी कौम को बताएंगे इंशाल्लाह। लेकिन उमर शेख साहब की ये गुफ्तगू जिसमें कि वो उस खातून की गलतियां गिनवा रहे हैं अपने टेलीविज़न इंटरव्यू के अंदर, और जिससे कि उनका इमेज, पुलिस का इमेज, पंजाब का इमेज, आपकी हुकूमत का इमेज बुरी तरह से मुतासर हुआ है। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि इस वाक़े ने एक जानिब, और दूसरी जानिब इस गुफ्तगू ने, फिर मैं कहूँगा कि ये जो जलती है इस पर तेल का काम किया है। खान साहब, इंशाल्लाह आप देखेंगे इसका हर पहलू से, हर जाविये से इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन होगी और जो जिम्मेदार होगा उसके खिलाफ हम कार्रवाई भी करेंगे। और इन जवाबात के बाद यकीनन अवाम का सर पीटने का दिल चाहता होगा। आप उस्मान बुज़दार साहब का रवैया देखें, उनकी बॉडी लैंग्वेज देखें, वो सीसीपीओ के बयान की मजम्मत करने के लिए ही तैयार नहीं है। लग यूं रहा है कि उन्होंने सीसीपीओ को तैनात नहीं किया बल्कि सीसीपीओ ने उन्हें तैनात किया है। और यह भी लग रहा है कि शायद उस्मान बुज़दार साहब सीसीपीओ के मातहत हों, लेकिन हम कुछ कह नहीं सकते क्योंकि बुज़दार साहब वसीम अकरम प्लस हैं और वो कभी माइनस नहीं हो सकते। अब चलते हैं शहजाद अकबर साहब की जानिब, जो कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब हैं। उनका ताल्लुक तो एहतसाब की डिपार्टमेंट से, लेकिन वो इस मामले पर सीसीपीओ साहब के शाना बशाना खड़े हुए नजर आए। अब मैं ये समझने से कासिर हूँ, एहतसाब डिपार्टमेंट का बंदा सीसीपीओ के साथ इस मामले पर आखिर क्यों खड़ा है?
خیر وہ آئے, انہوں نے ایک اور عجیب سا بیان جاری کر دیا. انہوں نے کہا کہ جو بھی تنقید سی سی پی او پر ہو رہی ہے وہ خواہ کی تنقید ہے. آئیے آپ خود سنیے کہ انہوں نے کیا فرمایا. کچھ دیر سے ایک خواہ کی کنٹروورسی بھی شروع کر دی گئی جو سی سی پی او صاحب کے ایک سٹیٹمنٹ کے اوپر تھی. وہ بھی میں سمجھتا ہوں میری ان سے بات بھی ہوئی ہے, یہ خود بھی ایکسپلین بتا دیں گے کہ ان کا مقصد کیا تھا. یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہم اس طرح سے کوئی ان سیف معاشرہ ہے. نہیں, آپ بہت شکریہ شہزاد اکبر صاحب, آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے وضاحت دینے کی کہ بیان کا کیا مقصد تھا اور کیا نہیں تھا. برائے کرم عوام کو بے وقوف نہ بنائیں. عوام سب سمجھتی ہے کہ آپ کس بیان کو دفاع کر رہے ہیں. اس بیان کا دراصل دفاع ہو نہیں سکتا. داستان یہاں ختم نہیں ہوتی, فہرست بہت لمبی ہے. لگتا یوں ہے کہ پوری حکومت کو متاثرہ خاتون سے کوئی ہمدردی نہیں. انہیں اگر کوئی ہمدردی اور سروکار ہے تو وہ صرف اور صرف سی سی پی او لاہور سے ہے. اب بات کرتے ہیں صداقت عباسی صاحب کی. اس سے پہلے میں بتاتا چلوں کہ سی سی پی او لاہور نے ابھی تک اپنے بیان پر کوئی معافی نہیں مانگی, لیکن صداقت عباسی صاحب مہر بخاری صاحبہ کے پروگرام میں آن ایئر یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آئے کہ سی سی پی او نے معافی مانگ لی ہے. آئیے مل کے ان کا یہ دعویٰ سنتے ہیں. دیکھیں آج انہوں نے اپنا بیان واپس بھی لیا, اس بات پہ معافی کیوں نہیں کہا, انہیں نہ معافی لی ہے نہ انہوں نے واپس لیا بیان. ابھی ٹی وی پہ ٹکر پڑھ کے آئے ہوں, لیکن آپ بات اگر سنیں آپ شارٹ دیکھ لیں. آپ ٹکر پڑھ کے آئے, اگر پولیس والے نے جذباتی ہو کے آپ کی اور میری طرح کسی معاملے کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے, وہ کبھی بھی انصاف نہیں کر سکتا. وہ جذباتی نہیں ہو رہے جو ابا جان بن کے کہہ رہے ہیں کہ خیر خواہ ہوں میں, میری بیٹیوں والا کیس ہے, کیوں بتا رہے ہیں کس ٹائم پہ نکلے کس ٹائم. وہ ہمارے محافظ ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ ہمیں اس کیوں نے بتا یہ رہے ہیں کہ بات رات میں عورتیں نہیں انویسٹیگیٹ نکل کرنی ہے سکتی. مہر صاحبہ کہ وہ کب نکلی, کیوں نکلی, روٹین سے ہٹ کے کیوں گئی, تاکہ واقعے کی گہرائی تک جانے کے لیے پولیس کو جذباتی ہو کے اس معاملے کو انویسٹیگیٹ نہیں کرنا. میں نے آپ نے جذباتی ہونا, ہم ہیں, میں بھی ہوں, میں بھی بیٹی کا باپ ہوں, لیکن اگر پولیس والا آپ اپنی بیٹی کو کہنا صداقت علی عباسی صاحب کہ میری بچی, میری جان, میری شہزادی, تو نہ نکل اس ٹائم پہ, تو سمجھ آتی ہے. سر نو سر, آپ جس بات پہ سر پولیس آفیسر سی سی پی او لاہور ول ٹیل اس کہ اس کا وقت خراب تھا اور مجھے تو سمجھ نہیں آئی 3 بچوں کی ماں اس ٹائم پہ نکلی کیوں ہے, اور پیٹرول کیوں کیونکہ ایک ساری سوشل میڈیا پہ ہوا چلی ہے. میں صاحبہ آپ اس پہ جذباتی ہو رہی ہے. سر میں جذباتی نہیں ہو رہی, آپ کیسے جسٹیفائی کر رہے ہیں. صداقت عباسی صاحب, بڑی معذرت کے ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ نے اپنے اس رویے سے شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کی اعلیٰ ترین مثال قائم کی ہے. اس سارے معاملے پر اگر کسی شخص کو چپ سادھ گئی ہے تو وہ ہیں ریاست مدینہ کے سربراہ کہلانے والے جناب عمران خان صاحب کو. لیکن کہیں سے یہ سننے میں آیا ہے کہ انہوں نے ایک فرمان جاری کیا ہے کہ اس معاملے کے مجرموں کو سخت ترین سزائیں دے کر کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. لیکن میں یاد دلاتا چلوں یہ وہی فرمان ہے جو کہ سانحہ ساہیوال کے مجرموں کے لیے بھی جاری ہوا تھا. لیکن ہم نے دیکھا, آپ نے دیکھا, ساری دنیا نے دیکھا سانحہ ساہیوال کے مجرموں کو کیا سزا ملی. آخر میں افسوس اور تشویش صرف یہ ہے کہ ہماری بیٹیاں, بچیاں, بہنیں گھروں سے باہر تو محفوظ نہیں ہیں, بلکہ مرنے کے بعد وہ قبرستانوں میں بھی محفوظ نہیں ہیں. مستقبل میں نظر یہ آتا ہے کہ لوگ اپنی خواتین کو گھروں تک محدود اور بند کر دیں گے اور ان کے مرنے کے بعد انہیں گھر کے ہی کسی کونے میں دفن کر دیا جائے گا تاکہ ان کی لاشوں کو قبرستانوں میں بے حرمتی سے بچایا جا سکے. کیونکہ اس ملک میں حکمرانوں کا حال یہ ہے کہ اندھیر نگری چوپٹ راج.